बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि अपने इस चैनल पे अपने फेसबुक पेज पे मैं आपको बता रही हूँ टोबरटेक सिंह में मारिया के साथ क्या हुआ था, गुज़िश्ता रोज़ अदालत के अंदर क्या हुआ, आज अदालत के अंदर क्या हुआ, वो सब मैंने आज आपको बता दिया। किस तरह से आज शहबाज और सुमेरा यानी कि भाई भाभी को पेश किया गया और उनको क्यों जेल भेज दिया गया, उन्होंने क्या एतराफ़ किया था अली रज़ा साहब तफ्तीशी अफसर के सामने, वो सब तो आपको बता दिया। लेकिन अब उससे भी आगे की कुछ चीज़ें आपको बताने जा रही हूँ। जी हाँ, आज आपको मैं इस वीडियो में दो चीज़ें बताऊंगी। एक चीज़ तो वकील साहब के हवाले से, जो वकील शहबाज ने किया था, उन्होंने अपना वकालतनामा क्यों वापस ले लिया, वो क्यों इस केस से पीछे हटे, उनके ऊपर क्या इंकशाफ हुए थे, क्या ऐसा हुआ था जो शहबाज ने उनको आखिर में बताया था, क्या ऐसा हुआ था जो शहबाज और फैसल जब दोनों साथ बिठाए गए थे पुलिस के पास, वहाँ पर उन्होंने आपस में क्या कॉन्वर्सेशन की थी, वहाँ पर क्या एतराफ़ात हुए थे, वहाँ पर किन किन चीज़ों का एतराफ़ किया था शहबाज ने, जिसके बाद वकील साहब ये सोचने पर मजबूर हो गए कि मुझे अब ये केस जो है नहीं लेना है, और वो इस केस से पीछे हट जाते हैं। माजरत के साथ कीड़ा आ गया था। अच्छा, तो मैं चूँकि यहाँ पे बैठी हुई हूँ, ये एक लेडी बग है, एकदम इसने मुझे डरा दिया। अच्छा, तो यहाँ पर क्या होता है कि वकील साहब जो है वो थोड़े से पीछे हटे, उसकी वजह उन्होंने बयान की है। वो क्या है वो भी आपको अभी बताती हूँ, और आपको साथ ही साथ ये बताऊंगी कि इनके दो ताया हैं जो कि रोज़ अपने भाई के घर जाया करते थे। जी हाँ, इनके घर आमने सामने थे, और जो दो भाई हैं इस शख्स के जिसने अपनी बेटी को अपने सामने मरवाया, इसके भाई कहते हैं कि मैं तो रोज़ इसके घर जाता था, शाम को रात को अपने भाई के पास जाता था, इसकी टांगें काम नहीं करती, इसकी यही बेटी जो है इसको रोज़ चाय पिलाया करती थी, इसके लिए चाय का सामान लेकर आया करती थी, इसको सर्व करती थी, उसके पास 1000 तस्बीह के दानों का एक पूरी वो तस्बीह थी, वो उस तस्बीह को पढ़ा करती थी। उस दिन भी वो रोज़े से थी, वो अच्छी और नेक लड़की थी, ये कहना है उसके ताया का। फिर उनका ये भी कहना है कि इस मामले में मेरा भाई शामिल नहीं है। अब वो ये क्यों कहते हैं? वो कहते मेरा भाई जो है ना वो माज़ूर था, वो कुछ नहीं कर सकता था, वो माज़ूर था, वो कुछ नहीं कर सकता था। हाँ, उसका बेटा जो है फैसल, वो इस तरह का बेगैरत था कि उसने ये सब कुछ किया है, उसको सज़ा देनी चाहिए। ये जो है ये तो अपने बेटों के दरमियान पिस कर रह गया, बल्कि वो तो शहबाज को भी कसूरवार ठहराते हैं। अच्छा, उन्होंने जहाँ पे और बातें की, उन्होंने वहाँ पे ये भी कहा कि ये जो बच्ची है ना, ये तो घर से बाहर भी नहीं निकलती थी, घर के अंदर ही रहती थी, और घर के बाहर इसको किसी ने कभी देखा ही नहीं है। उसके बाद वो ये भी कहते हैं कि ये जो कहा जा रहा है कि इज़्ज़त बचाने के लिए उसकी कुर्बानी दी है, ये सब कुछ झूठ है, और हम भी कहते हैं कि अगर गलत है, जो भी गलत है उसको सज़ा दी जाए। और उन्होंने ये ज़रूर कहा कि बार बार वो यही बात कर रहे हैं कि शहबाज जो है वीडियो बनाता रहा, क्या वीडियो बनाना ज़रूरी थी या बहन को बचाना ज़रूरी था? वो कहता है कि मेरे बच्चे उनके कब्ज़े में थे, सब कुछ था, लेकिन उसके बावजूद अगर मैं देखूँ कि इंसान जो है अगर उसके सामने उसकी बहन को मारा जा रहा हो, तो वो आगे बढ़ता है, उसका अंदाज़ ही और होता है। वो अंदाज़ जो है वो शहबाज का नज़र नहीं आया था, और यही उसके ऊपर शक और गुमान किया जा रहा है। उसके रिश्तेदार कुछ यही बात कर रहे हैं कि शहबाज जैसे झूठ बोला कि मैं कुछ अरसे से यहाँ पे था ही नहीं जब मेरी बहन के साथ ये सब कुछ होता रहा, जबकि वो वहीं पर था। उसने ये झूठ क्यों बोला? क्योंकि वो असल में इस मामले को छुपा रहा है कि उसकी बहन उसको कई दफ़ा पहले भी बता चुकी होगी, और उसने इस बात के ऊपर पर्दा डालने को कहा होगा, और जब अब पर्दा नहीं डल रहा होगा या उसने मानने से इनकार कर दिया होगा, तो वो भी इस कत्ल में शामिल हो गया होगा। ये मेरी अज़म्पशन है। एनीवे, आगे चलते हैं और आगे बात करते हैं वकील साहब की। वकील साहब जो है उन्होंने कुछ बातें बताई हैं, और उन बातों में वो ये कह रहे हैं कि जो शहबाज का केस मैंने छोड़ा उसकी वजह ये है कि शहबाज जो है उसने इकरार किया है कुछ बातों का, मेरे सामने इकरार किया है, और उसके बाद मैं गलत के साथ खड़ा नहीं हो सकता, और जब तक ये बात प्रूव नहीं हो जाती कि कम अज़ कम वो उन 2-3 कामों में शामिल नहीं है, मैं कभी ये केस नहीं लूँगा। फिर वो ये कहते हैं कि जब पुलिस की कस्टडी में ये लोग मौजूद थे, तो फिर शहबाज ने वहाँ पर अपने भाई के साथ कन्फ्रंट किया है, उसने वहाँ पर कहा है कि हाँ, ये सब कुछ हुआ है। क्या कुछ माना है, ज़रा वकील साहब की ज़ुबानी सुनिएगा। अच्छा, ज़रा पहले आप सुन लीजिएगा कि ये कह क्या रहे हैं। भाई, ये लोग मेरे पास आए, इन्होंने मुझे कहा है कि हमारा ना एक केस है, आपने इसको डील करना है। ये जो लड़का है शहबाज, इसकी जो बहन उसको उसके भाई ने और बाप ने कत्ल कर दिया ज़िना करते हुए। हाँ, अगर इसमें कोई ऐसी हालात आए कि आपका जो लड़का है वो गुनाहगार हुआ, अगर उसमें उसका कोई भी ऐसा हुआ, तो मैं आपका वकील नहीं रहूंगा। कौन से लड़के की बात? ये शहबाज की। ठीक है। जिसका जो इसकी बेटी और इसका जो जवाई है वो मान चुके हैं थाना में कि हाँ ये जो हुआ है, तो वो जो उसके भाई हैं उन्होंने कहा जब ये मारा है तो इसको ये हमारे साथ था। दोबारा से सुनिएगा, वो कहते हैं थाने में ये दोनों मान चुके हैं, यानी कि शहबाज और उसकी बीवी मान चुके हैं। सुनिएगा दोबारा। जो इसकी बेटी और इसका जो जवाई है वो मान चुके हैं थाना में कि हाँ ये जो हुआ है, तो वो जो उसके भाई हैं उन्होंने कहा जब ये मारा है तो इसको ये हमारे साथ था। फिर मैं, क्योंकि मेरे ये उनकी क्रॉस वर्शन हुई है, फिर जब मारा है ये हमारे साथ था, जब इसको उधर उसकी चारपाई पे रखा है तब इसकी बेगम हमारे साथ, फिर इसकी कब्र कुशाई की। जनाब,
یعنی کہ جب مارا ہے تو یہ ہمارے ساتھ تھا، جب اس کو چرپائی پہ رکھا تو اس کی بیگم ہمارے ساتھ تھی. یہ ایک بہت بڑا انکشاف ہے کہ جب مارا تو یہ ہمارے ساتھ تھا، یہ سب کچھ جانتا تھا. اذان ہو رہی ہے، بریک لیتے ہیں. جی، تو یہ بات آپ نے سن لی وکیل صاحب کیا کہہ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 1.5 گھنٹے پہلے جو ہے یہ ماریہ جو ہے مر چکی تھی. اس بات کا بھی انکشاف کیا ہے. تو جب اتنی واضح باتیں جو ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان سب کو وہاں پہ بٹھایا گیا، وہاں پہ ان سے تفتیش ہو رہی تھی. جو پولیس کا اپنا تفتیش کا طریقہ کار ہوتا ہے وہ تو بعد میں آزمائے گا، لیکن جب باپ بھائیوں کو آپس میں آمنے سامنے کیا گیا تو وہاں پر ان دو بھائیوں کے درمیان تھوڑی بحث ہوئی. بحث کے درمیان لڑائی ہوئی. لڑائی کے درمیان ان دونوں نے جب باتیں کچھ کی ہیں تو وہاں پر شہباز نے ان باتوں کو مانا ہے، یہ کہنا ہے وکیل صاحب کا. تو ایسے میں وکیل صاحب کہتے ہیں کہ میں ایک ایسا کیس ہرگز نہیں لے سکتا جس میں اتنا بڑا گناہ جس میں یہ لوگ شامل ہیں، میں اس کا حصہ ہرگز نہیں بن سکتا. ہاں اگر مجھے کل کو یہ پتہ لگ گیا کہ شہباز بے قصور ہے اور کس لیول تک بے قصور ہے تو میں ضرور اس کا ساتھ دوں گا. لیکن یہاں پہ وہ کہتے ہیں جب میں نے اپنے کانوں سے یہ ایک بات سن لی ہے تو اس کے بعد پھر میں اس بات کا کیسے اعتبار کر سکتا ہوں. تو جناب یہ چیزیں جو ہے میں نے کہا یہ بھی آپ کے سامنے رکھ دوں. اب 2 باتیں میں اور آپ کو بتاؤں گی، کیونکہ اس وقت دونوں کو، میاں بیوی کو جیل بھیج دیا گیا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ اس کی بیوی کی ضمانت ہو سکتی ہے کیونکہ اس کا بچہ بہت چھوٹا ہے. بچہ جو ہے جس طرح سے عدالت میں رو رہا تھا، جس طرح سے ماں کو دیکھ کر اس نے رویا، اور وہ ظاہر سی بات ہے یہ ایک طریقہ کار بھی ہوتا ہے، جیسے کہ میں پچھلی ویڈیو میں بھی کہہ چکی ہوں. بچے کو لے کر آئے، بچے کو جج صاحب کے سامنے بھی ظاہر سی بات ہے وہاں پہ بھی چکر لگائے گئے. ان کی جج صاحب کی بھی یقیناً نظر پڑی ہوگی، لیکن اس کے باوجود انہوں نے جیل بھیجنے کا اگر حکم دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز کی بیوی جو ہے اس کا کردار جو ہے وہ بڑا ہی گھناؤنا ہے. وہ ایسا کردار نہیں ہے کہ جس کے اوپر پردہ ڈالا جا سکے یا جس پر اس کو معافی دی جا سکے. لیکن پھر بھی عورت ہونے کے ناطے اور خاص طور پہ ماں ہونے کے ناطے، اور اس کی جو غالباً والدہ تھی یا اس کی ایک خالہ تھی جن کا ایک انٹرویو بھی آیا تھا جس میں وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ 2 مہینے پہلے تو اس کا آپریشن ہوا ہے، اس کی حالت اچھی نہیں ہے. اس سے پہلے بھی اس کے 3 آپریشنز ہو چکے ہیں. اس کے بھائیوں کا بھی ایک انٹرویو آیا تھا، اس میں بھی وہ یہی باتیں بتا رہے تھے اور مسلسل اس بات کے اوپر زور دے رہے تھے کہ شہباز بے قصور ہے. اس کا قصور تو صرف اتنا ہے کہ اس نے اپنی بہن کے لیے آواز اٹھائی اور اس نے کہا کہ جس نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے ان لوگوں کو سزا دی جانی چاہیے. تو اس وقت جو ہے یہ معاملہ یہاں تک پہنچا ہے. البتہ جو والد کا کردار ہے وہ ابھی تک علی رضا صاحب جو ہے انہوں نے ڈیفائن نہیں کیا. علی رضا صاحب نے جو آج عدالت میں ان دونوں کو پیش کیا گیا تو وہاں پر انہوں نے یہ بات ضرور کہی کہ یہ قصوروار جو ہے شہباز اس حد تک ہے کہ اس نے قتل کو چھپایا، لیکن انہوں نے اس سے آگے کی 2 باتیں جو ہے وہ نہیں بتائیں. ایک بات انہوں نے یہ نہیں بتائی کہ وہ اتنا تو قصوروار ہے، لیکن کیا وہ پہلے سے جانتا تھا کہ اس کی بہن کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے؟ کیا وہ اس گناہ کو چھپانے کا بھی مرتکب ہوا کہ نہیں ہوا، کیونکہ وہ ان دنوں میں وہیں پر موجود تھا. دوسری بات یہ کہ کیا وہ اس قتل میں ساتھ شامل تھا ان کے، یعنی کہ وہ سب کچھ دیکھ رہا تھا اور خاموش تھا. تیسری بات تو انہوں نے کہہ دیا کہ وہ قتل کو چھپانے کا یعنی کہ دیر سے بتانے کا مرتکب ہوا ہے. چوتھی بات جو ہے جو بڑی امپورٹنٹ ہے واضح کرنا وہ یہ ہے کہ اس کا والد جو ہے، اس کے والد کا کیا کردار ہے. اس کے والد کے کردار کے بارے میں علی رضا صاحب اگر بتائیں تو وہ ذرا چیزیں کلیئر ہوں گی، کیونکہ وہ بار بار اپنے اوپر سے سارا مدعا اتار کے اپنے بیٹے کے اوپر ڈال رہا ہے اور اس نے یہی کہا کہ جو بھی کیا ہے اس نے کیا ہے، اور وہ ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیتا ہے. لیکن والد قتل کرنے میں برابر کا شامل تھا، اس کو باقاعدہ سپورٹ کر رہا تھا، اس کو پانی پلا رہا تھا. تو یہ سب کچھ کیا تھا. اور اس کی بہن جو ہے جس کو کہا جا رہا ہے کہ وہ غالباً اس وقت لائیو کال پہ موجود تھی، کیا اس کو پتا تھا کہ اس کی بہن کو مارا جا رہا ہے، یا وہ سچ کہہ رہی ہے کہ مجھے تو صرف یہ بتایا جا رہا تھا کہ بہن کی طبیعت بہت خراب ہے. اب دیکھیے آگے کیا ہوتا ہے. جس طرح سے تیزی کے ساتھ سرعت کے ساتھ اس بچی کو دفنایا گیا، معاملہ بہت مشکوک تھا. پورا خاندان جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہمیں معاملہ بہت مشکوک لگا تھا، لیکن آواز کسی نے کیوں نہ اٹھائی. یہ سب کچھ جب ایک ہی گھر کے اندر ہوتا رہا جہاں سب قریب قریب موجود تھے تو سب خاموش کیوں رہے؟ کیا یہ مجرمانہ خاموشی نہ تھی؟ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.